لخرافة دينية مقيتة مصممة للعدوان على مشاعر أمة كاملة. It might sound like a conspiracy theory, but hardliner Israeli group the Temple Institute have already purchased and imported 5 red Angus heifers from Texas. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं अल्लाह की जात से आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इसराइल दुनिया के साथ क्या करने जा रहा है, मुस्लिम ममालिकों के साथ क्या करने जा रहा है, क्यों उसके एक कारनामे से पूरी इस्लामी दुनिया में हड़कंप मची हुई है, क्यों उसने 5 गाय के बछड़े को इतनी अरबों डॉलर देके अमेरिका से एक्सपोर्ट किया है, और वो क्यों अप्रैल के महीने में कुर्बानी देने जा रहा है, और उससे उसका क्या मकसद हल होगा। तो इस वीडियो में हम लोग ये सब चीज़ें देखेंगे कि क्यों इसराइल को कोई टारगेट करने वाला 52 मुस्लिम कंट्री है, लेकिन आज कोई भी मुस्लिम कंट्री इसराइल के खिलाफ खड़ा नहीं हो पा रहा है। कल तक जो लोग इसराइल के खिलाफ बोल रहे थे, आज सारे के सारे चुप हो गए हैं और बेयारो मददगार फ़िलिस्तीनियों को छोड़ दिया है। फ़िलिस्तीनियों का हाल सबसे बुरा हो चुका है, लेकिन इतने मुस्लिम कंट्री होने के बावजूद भी आज उसका कोई परेशान हाल नहीं है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसराइल अप्रैल के महीने में क्या करने जा रहा है और उससे इस उम्मत मुस्लिमा के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। द टाइम हैज़ कम, यानी कि अब वक्त आ चुका है। ये दरअसल वो नारा है कि जो इस वक्त बड़ी ही तेज़ी के साथ और बड़ी ही शिद्दत के साथ इजराइल के कट्टर यहूदियों के मुंह से सुना जा रहा है, और वो लोग ये नारा लगाएं भी क्यों ना, क्योंकि फाइनली अब वो लगभग 2000 साल के बाद वो करने जा रहे हैं कि जिसका उन्होंने न सिर्फ हमेशा से बड़ी ही बेसब्री के साथ इंतज़ार किया है, बल्कि कई बार इसको करने की कोशिश भी की है, मगर लाख कोशिशों के बावजूद कभी कर ना सके थे। मगर फाइनली अब वो होने जा रहा है। अगर आप लोग भूल चुके हैं तो मैं आपको याद दिला दूं कि 7 अक्टूबर सन 2023 के दिन जब हमास ने इजराइल के ऊपर अपना एक अटैक लॉन्च किया था, तो उसके स्पोक्स पर्सन यानी कि अबू उबैदा की तरफ से दिए गए बयान में इस अटैक के पीछे बहुत सारे रीजंस बताए गए थे। उन्हीं बहुत सारी वजहों में से एक वजह ये भी बताई गई थी कि क्योंकि इजरायली बहुत जल्द ही 2000 साल के बाद पहली बार वो कुर्बानी करने जा रहे हैं कि जिसका इंतजार उन्होंने लंबे वक्त से किया है, और जो कुर्बानी करने से जाहिर है पूरी मुस्लिम दुनिया में उथल पुथल मच सकती है। हमास की अबू उबैदा का इशारा दरअसल सीधे तौर पर उन 5 बच्चियों की तरफ था जिनको ठीक 1 महीना पहले ही यानी सितंबर में अमेरिका की राजधानी टेक्सास से इजराइल में लाया गया था। पहली बात तो ये कि इन बच्चियों को बड़ी ही मेहनत के बाद ढूंढा गया था, और साथ ही साथ $5 लाख की एक मोटी रकम से खरीद कर लाया गया था। प्लान क्लियर था कि इजराइल में लाने के बाद इनकी अच्छी तरीके से देखभाल की जाएगी, इनकी परवरिश की जाएगी, और फिर अगले ही साल यानी 2024 के अप्रैल के महीने में मस्जिद अक्सा के ठीक सामने जो पहाड़ है उस पर इनकी कुर्बानी दी जाएगी। वैसे तो उस वक्त ही ये टॉपिक पूरी दुनिया की मीडिया में काफी छाया रहा था, इसको लेकर काफी कंट्रोवर्सी हुई थी, सोशल मीडिया पर काफी आपस में एक दूसरे से डिबेट वगैरह भी होने लगी थी, और पर्सनली मैं भी यही सोच रहा था कि भले ही इसको बड़ी मेहनत के बाद ढूंढ कर लाया गया हो, मोटी रकम से खरीदा गया हो, लेकिन फिर भी शायद ये सब कुछ मुमकिन नहीं हो सकेगा, क्योंकि ऐसा करने से पहले जाहिर है उसको न सिर्फ लाखों फिलिस्तीनियों का ही सामना करना पड़ेगा, बल्कि फिर आसपास में वो अरब देश भी मौजूद हैं जो लगभग पूरी तरीके से मुस्लिम ही हैं। मुस्लिम दुनिया के अलावा बाकी दुनिया का प्रेशर भी इजराइल या फिर कट्टर यहूदियों को ये सब करने नहीं देगा। मगर दोस्तों वो सारे ही अंदाजे गलत साबित हुए, क्योंकि जैसा कि उन्होंने तय किया था कि अप्रैल के महीने के शुरू में वो लोग ऐसा करेंगे, तो अब खबरें आना शुरू हो गई हैं कि वो मुकर्ररा वक्त पर ही यानी अप्रैल के महीने में कुर्बानियां करने की तैयारियां शुरू कर चुके हैं। और ऐसा शायद इसलिए भी हो रहा है क्योंकि खुद इजराइल या फिर इजराइल के यहूदी कट्टर नेता और कुछ यहूदी जो ग्रुप वगैरह हैं, वो भी गाजा की इस जंग से इस चीज़ को ऑब्जर्व कर चुके हैं कि हम चाहें जो कुछ भी कर लें, आसपास के मुस्लिम देशों को कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। मगर दोस्तों अब सवाल यही है कि आखिर 5 बच्चियों की कुर्बानी पर इतना ज्यादा हल्ला क्यों? आखिर ये लोग कुर्बानी कर ही क्यों रहे हैं, और जब ये कुर्बानी कर लेंगे तो उसके बाद होगा क्या?
تو دوستو سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ کوئی عام قربانی نہیں ہے، بلکہ یہ تو ایک خاص طرح سے پورے اہتمام کے ساتھ قربانی کی جاتی ہے، وہ بھی کسی نہ کسی بڑے مقصد کے لیے۔ اور ظاہر ہے یہودیوں کے خود کے مطابق ان کے پورے اتہاس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر اب تک صرف 9 بار ہی اس طرح سے قربانی کی گئی ہے۔ آخری بار کہ جو نوی قربانی تھی وہ آج سے لگ بھگ 2000 سال پہلے اس وقت کی گئی تھی کہ جب ان کا سیکنڈ ٹیمپل یعنی کہ ہیکل سلیمانی وغیرہ موجود ہوا کرتا تھا، مگر پھر اسی دور میں ہی رومن ایمپائر نے ان کے سیکنڈ ٹیمپل کو کہ جو ان کی سب سے مقدس جگہ ہوا کرتی تھی اس کو پوری طریقے سے تباہ کر دیا، اور تب سے لے کر آج تک یعنی کہ پچھلے 2000 سال میں پھر ایک بھی بار اس طرح کی کوئی قربانی نہیں ہو سکی۔ یہودی ربیز کا لمبے وقت سے ماننا ہے کہ جو اب اگلی یعنی کہ 10ویں قربانی ہوگی اس کے ہوتے ہی ہم ایج آف مسیح یعنی کہ اپنے اس مسیحا کے دور میں داخل ہو جائیں گے کہ جس کا ہم لمبے وقت سے انتظار کر رہے ہیں۔ یاد رہے دوستو کہ جس کو یہودی لوگ اپنا مسیحا بولتے ہیں اور جس کا وہ بڑی ہی شدت کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں، مسلم اسکالرز کے مطابق یہ دراصل دجال ہوگا۔ مسلم اسکالرز کے مطابق یہ وہی دجال ہوگا کہ جس کا کانسیپٹ اسلام میں پایا جاتا ہے اور جو اسلام کے مطابق قیامت سے پہلے ہماری اس دنیا میں ظاہر ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر ایک بار یہ قربانی وغیرہ ہو گئی تو پھر مسجد اقصی کے جہاں سے پہلے ہی بہت ساری جھڑپوں وغیرہ کی خبریں آتی ہی رہتی ہیں، وہاں پر کٹر یہودیوں کی طرف سے حملے اتنے زیادہ بڑھ جائیں گے کہ جتنے پہلے کبھی بھی محسوس نہیں کیے گئے ہیں، کیونکہ قربانی کے بعد اگلا ٹارگیٹ مسجد اقصی کا ڈسٹرکشن یعنی کہ مسجد اقصی کو شہید کرنا ہی ہوگا، کیونکہ ان ایکسٹریمسٹ یہودیوں کا یہی ماننا ہے کہ مسیحا کے آنے سے پہلے ہمارا وہ ٹیمپل بنانا ضروری ہے کہ جس کو 2000 سال پہلے رومن ایمپائر کی طرف سے ختم کر دیا گیا تھا، جس کو یہ لوگ سیکنڈ ٹیمپل کے نام سے یاد کرتے ہیں، جبکہ اب یہ جو تیسری بار بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو تھرڈ ٹیمپل کا نام دیا جاتا ہے۔ یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ہمارا وہ سیکنڈ ٹیمپل کہ جس کو 2000 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا وہ دراصل ٹھیک اسی جگہ پر موجود ہوا کرتا تھا کہ جہاں پر آج مسلمانوں کی وہ مسجد اقصی موجود ہے کہ جس کو اسلام میں مکہ مدینہ کے بعد تیسرا سب سے پوتر یعنی کہ مقدس استھان، مقدس جگہ مانا جاتا ہے۔ تو کل ملا کر تھرڈ ٹیمپل یعنی کہ ہیکل سلیمانی کہ جس کو بنانا ہی اس وقت اسرائیل کے بہت سارے کٹر یہودیوں کا سب سے بڑا سپنا ہے، اس کا بننا دراصل مسجد اقصی کے ڈسٹرکشن پر ڈیپینڈ ہے، جو ظاہر ہے آج کے دور میں کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل میں ہونے والی اس قربانی وغیرہ کی پوری دنیا میں اتنی زیادہ چرچا ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حماس نے اس چیز کو حملہ کرنے کے پیچھے ایک وجہ بھی بنا ڈالا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کے صرف دشمن ہی نہیں بلکہ کئی بار تو اس کے دوست بھی وقت وقت پر اس کو ان تمام چیزوں کو لے کر وارننگ دیتے رہتے ہیں۔ دوستو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا سپر پاور امریکہ نہیں اسرائیل ہے، کیونکہ اسرائیل کسی کا بھی سننے کو تیار نہیں ہے۔ وہ اپنے منمانے طریقے سے فلسطینیوں کے اوپر ظلم کر رہا ہے اور اسے اس حد تک پہنچا دیا ہے، فلسطینیوں کو ایسی جگہ پہنچا دیا ہے کہ ان کا رہنے کا جگہ تنگ ہو گیا ہے۔ آج ان کے پاس نہ کھانے کی ہے، نہ ضرورت کی سہولیتیں ہیں، نہ رہنے کی گھر ہے، ہر چیز فلسطینیوں کا ہر چیز کو تباہ کر دیا۔ بچے، بوڑھے، جوان، عورتیں سارے کے سارے مارے جا رہے ہیں، لیکن آج کوئی ان کے خلاف بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آس پاس میں جتنے بھی کنٹریز ہیں سارے مسلم کنٹری ہیں، لیکن کوئی بھی ان مجرموں کا سہایتا کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اسرائیلیوں کا جو مقصد ہے اس مقصد کی طرح وہ ٹھیک آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ ان کا مقصد ہے کہ کسی طرح کر کے فلسطینیوں کا یہاں سے صفایا کرنا، ان کے پورے نسلوں کو مٹا دینا، اور اس کے بعد مسجد اقصی کو شہید کر کے اس کے جگہ پہ ہیکل سلیمانی کو بنانا، جو ان کا سب سے بڑا ٹیمپل تھا، جسے رومن امپائر نے 2000 سال پہلے ڈھا دیا تھا، توڑ دیا تھا، اور وہ ہیکل سلیمانی کا تعمیر کریں گے، اور اس کے بعد ان کا مسیحا جو اسلام میں اس کو دجال کہا گیا ہے، اسے ان لوگ مسیحا مانتے ہیں، اسے وہ بلائیں گے۔ ان کا یہ ہے کہ اس کو تعمیر ہونے کے بعد وہ مسیحا زمین پر آئے گا، اور پورے کائنات میں، پورے دنیا پر صرف یہودیوں کا راج ہوگا۔ تو یہ ان کا مقصد ہے۔ یہ مقصد کے تحت انہوں نے امریکہ سے 5 بچڑے جو 5
लाख डॉलर दे के मंगाया गया, इतनी बड़ी रकम दे के उसकी कुर्बानी मस्जिद अक्सा के पास वो लोग करेंगे अपने मकसद को हासिल करने के लिए। ऐसी कुर्बानी आज से 9 बार हो चुकी है, ये 10वां कुर्बानी है। इतने मुस्लिम कंट्री है, 52-53 मुस्लिम कंट्री है, आज इसराइल के खिलाफ कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। ना मुस्लिम कंट्री बोलने को तैयार है, ना कोई अलग दूसरी कंट्री बोलने को तैयार है। मतलब इसराइल अपनी मनमानी कर रहा है अपने मकसद को कामयाब करने के लिए। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से अगर कुछ भी सीखने को मिली हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा, और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।